अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया मुल्तानी और आप देख रहे हैं सोनिया मुल्तानी ऑफिशियल। तो गाइस आज क्योंकि मैंने पिछले दिनों आप लोगों को दिखाया एक मेन टॉपिक जो मेन हमारा आजकल एक सोशल मीडिया की यूट्यूब की ज़ीनत बनी हुई खबर, बब्बू राना ने खबर हार छोड़ा। तो उस हवाले से आप लोगों को मैंने भी अपडेट दी है, हमारे दीगर साथियों ने भी दी, बल्कि मैं अभी अपने पिंड में हूँ और बब्बू राना ने अबू बकर को, मुबीन भाई को भी इंटरव्यू दिया और उसके बाद बब्बू राना ने हमारे हसीब खान साहब हैं उधर भी इंटरव्यू दिया। और दोनों तरफ उनकी एक बात थी कि मुझे अपने छोड़ने पे कोई मलाल नहीं है और मैं मुतमईन हूँ। और एक जगह पे उन्होंने ये भी कहा बब्बू राना ने जाके मुबीन भाई के पास, अबू बकर भाई के पास, कि अगर ज़िंदगी में कभी मुझे दोबारा मौका मिला तो मैं नहीं जाना चाहूँगा। इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा कि 10 दिन पहले, 5 दिन पहले मुझे नहीं पता था, जब मैं आ रहा था, जिस दिन आया हूँ उससे 10 दिन, 5 दिन पहले मुझे नहीं पता था कि मैंने खबर हार छोड़ देना, मैं इस टीम को छोड़ दूँगा। वो कहते हैं कि मैंने अचानक ये जो मेरे साथ हुआ, कुछ बातें ऐसी थी, कुछ ऐसे मामलात थे, जिस वजह से मुझे खबर हार छोड़ना पड़ा। तो इस तरह उन्होंने और दीगर सवालों के भी जवाब दिए और इससे पहले जो उन्होंने किया, मतलब क्योंकि वो सारा कुछ खुद दिखा तो चुके थे कि कैसे उन्होंने जीएनएन के चैनल पे गए, वहाँ पे ऑफिस गए, वहाँ पे कैसे उन्होंने एग्रीमेंट किया, उन्होंने सारी चीज़ें दिखाई कि मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ। तो क्योंकि वो चीज़ें तो वो खबर देने की ज़रूरत ही नहीं थी, क्योंकि वो सारा कुछ हम आपको दिखा भी चुके थे, बब्बू राना भी दिखा चुके थे। उसके बाद उन्होंने गपशप भी की, शरारतें भी की और साथ-साथ वो ये भी कह रहे थे कि मैंने जब आफ़ताब साहब को छोड़ा, तो मुझे बहुत दुःख हुआ, मैं रोया भी सही। तो ज़ाहिर बात है, एक 9 साल का साथ इतनी आसानी से कैसे बंदा भूल सकता है ये सारा कुछ। तो यही बात मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि जैसे हाँ, मैं खबरहार से जिस दिन मुझे कहा गया कि अब आप अपना थोड़ा अरेंज कर लें, क्योंकि मैं दुबई जा नहीं रही थी, वो किस वजह से नहीं जा रही थी मैंने आप लोगों को बताया। और मैं यहाँ पे कोई काम उनका था नहीं जो मैं यहाँ पे करती, तो वो किस चीज़ का मुझे टीम में शामिल करते, ज़ाहिर बात मैं काम जो नहीं कर रही थी। तो उन्होंने कहा चलो अब आप उधर भी नहीं जा रहे तो यहाँ पे भी काम नहीं है, तो आप फिर अपना कुछ ना कुछ कर लें। तो उस दिन मुझे बड़ा धचका लगा, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई। उससे पहले अगर मैं छोड़ के गई थी तो वो भी वजूहात थी, मैंने आप लोगों को सारा बताया कि टीम में क्या हो रहा था जिस वजह से मुझे छोड़ना पड़ा। वरना मैं कभी भी मैंने सोचा भी नहीं था कि मैं खबरहार को छोड़ती, सोचा भी नहीं था कि मैं किसी और तरफ जाके काम करूँगी। तो मुझे भी ऐसी ही तकलीफ़ हुई थी। अब आपको एक और मिसाल देती हूँ कि घर में आप किसी जानवर को पालें, किसी पेट को पालें या परिंदा पालते हैं, कोई वो भी पेट में शामिल होता है। तो आप किसी को पालते हो ना, खुदा ना खास्ता उस पे कुछ हो जाता है, वो मर जाता है, तो आप लोगों को बड़ी तकलीफ़ होती है, या वो किसी के हवाले कर दिया जाता है, आपको बड़ी तकलीफ़ होती है। तो इसी तरह मैं अपने जानवर पालती थी, बकरियाँ पालती थी, जब उनको ज़िबा किया जाता था, तो मुझे बड़ी तकलीफ़ होती थी। या फिर हम बेचते थे, सेल करती थी, मुझे मेरे पास बहुत सारी बकरे बकरे हो जाते थे, मैं सेल करती थी, तो मैं अपनी आँखों के सामने नहीं देखती थी, मैं रोती रहती थी। 2 बकरे ऐसे थे जिनको आज बेचे हुए 12-13 साल हो गए हैं। वो मुझे इतने प्यारे थे, वो मुझे आज भी ख्वाब में मिलते हैं, मैं उनको मिस करती हूँ बहुत ज़्यादा। तो ये मैं आपको एक पालतू जानवर की बात बता रही हूँ, तो हम तो फिर भी आफ़ताब साहब के शागिर्द हैं, उनकी टीम के मेंबर हैं। उन्होंने अपने हाथों से हम उनके लगाए हुए फूल हैं, उनके लगाए हुए पौधे हैं, और जो दरख्त बने हैं सब, बब्बू भी उनका लगाया हुआ फूल है, तो एक दरख्त बना है, तो उनको तकलीफ़ तो ज़रूर हुई होगी। ये कौन कह सकता है कि आफ़ताब साहब को तकलीफ़ नहीं हुई होगी? लेकिन अब उन्होंने अपना एक व्लॉग बनाया, उनका प्रोग्राम, उनका एक सेगमेंट है तजाहुल कालमाना, जिसमें उन्होंने सारी वज़ाहत करके बताई। उन्होंने बताया, सबको ये महसूस हो रहा था कि आफ़ताब साहब, आप देखते हैं कि क्या रद्द-ए-अमल दिखाते हैं, वो क्या जवाब देते हैं, लेकिन तजाहुल कालमाना में उनका वो जो सेगमेंट है, उन्होंने वो सारी डिटेल बताई तफ़सील के साथ कि उनको किसी के जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, वो चले गए हैं और उन्होंने बड़े आला ज़र्फ़ का मुज़ाहरा किया, पूरी दुनिया देख रही थी। और उन्होंने सबसे बड़ी बात एक ऐसी की, जिससे उन्होंने दिल जीत लिया आफ़ताब साहब ने, कि मेरी जो टीम छोड़ गई है, वो चले गए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ वो यहाँ से भी बेस्ट परफ़ॉर्म करें, मैं उनसे यही उम्मीद रखता हूँ, क्योंकि वो बेस्ट खिलाड़ी हैं मेरे सारे। और बब्बू राना के बारे में भी उन्होंने यही कहा कि वो यहाँ भी बेस्ट कॉमेडियन था, बहुत अच्छा आर्टिस्ट था, और मैं चाहता हूँ कि वो इससे भी अच्छा परफ़ॉर्म करे, मक्खी पे मक्खी ना मारे। और दूसरी बात,
انہوں نے عوام کو جو پیغام دیا، عوام کو انہوں نے یہ پیغام دیا کہ میں سب کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں جتنے کھلاڑی یہاں سے گئے ہیں ان کو گالم گلوچ نہ کریں، ان کو برا بھلا نہ کہیں، چاہے وہ کچھ بھی ہے، وہ میری ٹیم ہے، وہ میرے فنکار ہیں، تو میرے آرٹسٹ ہیں، ان کے بارے میں آپ لوگ ٹھیک ہے، میں آپ لوگوں کے غصے کو سمجھ سکتا ہوں، آپ لوگوں کی پریشانی کو سمجھ سکتا ہوں کہ آپ کے گھر میں کوئی مہمان آتا ہے اور جاتے ہوئے وہ ایک گملہ اٹھا کے آپ کا چلا جاتا ہے، آپ کو تکلیف ہوتی ہے، غصہ آتا ہے، تو آپ لوگوں کو ایسے ہی غصہ ہے کہ آپ کا ایک فنکار، آپ جس کو یہاں پہ ایک پروان چڑھتے ہوئے آپ لوگوں نے دیکھا، وہ چھوڑ کے چلا گیا، بلکہ بوز نے کہا کہ پورے کا پورا غول ہی چلا گیا، تو مجھے پھر بھی میں ذرا بھی مجھے ملال نہیں ہے، مجھے ذرا بھی پریشانی نہیں ہے، میں ایک نئی ٹیم کے ساتھ، ایک نئی چہروں کے ساتھ میں دوبارہ میں نے خبرہار جو ہے نا لے کے آنا ہے، اور اس میں کچھ پرانے سے بھی پرانے فنکار ہوں گے، اور کچھ مطلب جو یہاں سے گئے ہیں ان میں سے بھی ہوں گے، لیکن زیادہ تر نئے فیس وہ لے کے آئیں گے اور نئی چیزیں لے کے آئیں گے، نئی چیزیں کریں گے، اور انہوں نے یہ بھی پیغام دیا اپنے چھوڑ کے جانے والوں کو کہ میں آپ لوگوں سے یہ امید رکھتا ہوں کہ آپ بھی اچھے سے اچھا کام کریں اور مکھی پہ مکھی نہ ماریں، بہتر کر کے پرفارم کر کے دکھائیں اگر آپ گئے ہیں، تو یہ بات بہت اچھی تھی، اور سب سے بڑی بات انہوں نے جو عوام کو پیغام دیا وہ زبردست تھا۔ میں آپ لوگوں کو اپنا ذاتی ایک دکھ بتاتی ہوں، وہ یہ ہے کہ میں کبھی بھی نہیں چاہتی تھی کہ ہماری ٹیم جدا ہو، میں ہمیشہ اپنی ٹیم کو جڑا دیکھنا چاہتی تھی۔ ببو رانے کے بارے میں نہیں سوچ سکتی تھی، ببو رانا جب چھوڑ کے دوسرے شو میں گیا نا، تو میں ذاتی آپ کو بتا رہی ہوں، مجھے بہت دکھ ہوا، اور ببو رانا کے ساتھ بہت ساری ہماری یادیں، ہمارا بہت اچھا ساتھی، بہت اچھا کولیگ ببو رانا نے حسیب خان کے پروگرام میں ایک سانگ گایا نصرت فتح علی خان صاحب کا، بچھڑ گیا میرے دل دا جانی، وہ ان کے اندر سے آ رہا تھا کہ وہ کتنا دکھی ہے، وہ باس کو چھوڑنے پہ خوش نہیں ہے۔ مجھے پتا ہے کہ ہم اپنے استاد کی کیسے عزت کرتے ہیں، میں نے ببو کو دیکھا، ببو کس طرح اٹیچ تھا اس ٹیم کے ساتھ، اس نے ہر بندے کیا پٹھی سیدھی ہر بات برداشت کی، وہ کبھی کسی کے معاملے میں نہیں بولا تھا، اور اب آ کے اس کے لائف میں اب آ کے وہ چینج ہوا، کیا مسائل ہوا، جو وہ خود بتا رہے ہیں کہ کچھ باتیں ایسی تھیں جو میں جس کی وجہ سے مجھے چھوڑنا پڑا، ظاہری بات ہے ان کے ساتھ جو باتیں ہوئی ہیں اس میں ہم تو شامل نہیں، ہمیں نہیں پتا، لیکن وہ بار یہی کہہ رہے ہیں کچھ باتیں ایسی ہیں، لیکن ببو بوس کو چھوڑنے پہ، خبرہار چھوڑنے پہ بہت زیادہ دکھی ہوا، اور بوس کو چھوڑنے پہ دکھی تھا، اور بوس سے معافی بھی مانگی اس نے کہ میرا دل، اگر میری طرف سے آپ کا دل دکھا ہے، دل آزاری ہوئی تو میں معذرت کرتا ہوں۔ تو ببو نے وہ سانگ سنایا، بچھڑ گیا میرے دل دا جانی، آپ یقین کریں کہ میں نے جب وہ سانگ سنا نا تو مجھے اپنا گی، تو میں آپ کو تھوڑی سی وہ یادیں دکھاؤں گی، ببو نے نا وہ ساری یادیں بحال کر دی، سب یادیں دکھا دیں کہ ہم لوگ کیسے کام کرتے تھے، کیسے باس کے ساتھ ہوتے تھے، کیسے ہمارے وقت بیتتے تھے، خبرہار میں ہم کیسے کام کرتے تھے، میں رو گئی نا وہ سن کے، تو یقیناً ببو کا دل بھی رویا ہوگا، یقیناً بہت سارے لوگوں نے دیکھا ہوگا تو ان کا دل بھی دکھا ہوگا۔ میں آپ کچھ دیکھیں کہ وہ کیسے مطلب ہماری تصویریں ہم لوگ کیسے رہتے تھے باس کے ساتھ، تو آپ لوگوں کو بھی یقیناً اس چیز کا تھوڑا سا دکھ ہوگا، تھوڑا سا ہی بلکہ بہت سارا ہوگا، اور اسی کے ساتھ میں اپنے باس کے لیے بہت ساری دعائیں کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے یہ جو وقت آیا یہ بھی گزر جائے، انہوں نے بڑے ہی زبردست طریقے سے بات کی، اعلیٰ ظرف کا مظاہرہ کیا، سب کو دعا دی کہ میں چاہتا ہوں کہ سب کام کریں اور آگے محنت کریں، آگے بڑھیں، تو اعلیٰ ظرف کا مظاہرہ کیا، اور نئی ٹیم لے کے آ رہے ہیں، تو میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں، بیسٹ وشز ان کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ترقی دے پہلے کی طرح، اور پہلے سے بھی زیادہ بیسٹ پروگرامز وہ لے کے آئیں، آمین سم آمین۔ اور اسی کے ساتھ ببو رانا آپ کے لیے بھی، آپ میرے بہت اچھے ساتھی فنکار، میرے بہت اچھے کولیگ تھے، میرے ساتھ بہت اچھے تھے، ہماری پوری ٹیم کے ساتھ اچھے تھے، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور دیکھنے والے جتنے بھی ہیں آپ سب کو بھی اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور ہمارے چینل کا آپ ایسے خیال کیا کریں، اپنا پیار ہمیں ایسے دیا کریں، اور جتنے میرے نیو دیکھنے والے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کریں، ٹیلی کھڑکا کے رکھیں، بس یہ تھوڑا سا دیکھ لیں جو ببو نے گنگنایا نا، تو مجھے اپنی پوری ٹیم کی وہ جو یادیں ہم لوگوں نے اکٹھے کام کیا وہ میں آپ کو دکھاتی ہوں، تو کمنٹ میں جواب ضرور دیجیے گا، ساتھ ساتھ جتنے بھی کمنٹس ہیں انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ لوگوں کے جواب بھی دوں گی، اور اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے ملاقات کروں گی اگلے ولاگ میں، اور کچھ نہ کچھ نیا لے کے آؤں گی۔ اللہ حافظ۔